मंजरनामे से भी खबरें आप शामिल करेंगे। आपको खबर दें, सियासी मंजरनामे से सरबराह पाकिस्तान अवामी तहरीक के उलमा डॉक्टर ताहिरुल कादरी लाहौर पहुंच गए हैं। आपको बताएं कि इलामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर पार्टी कारकुनाड़ी तादाद ने डॉक्टर ताहिरुल कादरी का इस्तकबाल किया है। सरबराह पाकिस्तान अवामी तहरीक अल्लामा डॉक्टर ताहिरुल कादरी इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। तारीखें मिल नहीं रही। जस्टिस बाकिर नजफी कमीशन रिपोर्ट का हमारा केस पिछले 2 साल या 1.5 साल से ज्यादा अरसे से हाई कोर्ट में पड़ा है। पहले बेंच टूटते रहे, बेंच बनते रहे, बेंच बने, फिर तारीख नहीं आई और उस केस का फैसला मुआफिक मुखालिफ कुछ हो तो तब हम अपील में सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं। कोई फैसला तो अदालत करे तो तब ही अपील में जाएंगे ना। उसकी तारीख ही नहीं पड़ रही। जो असल मुजरिम है सानिया मॉडल टाउन के मनसूबाबंदी करने वाले, असल दिमाग है, उनको तलब नहीं किया गया। हुक्मरान, उनके वज़रा, दोनों भाई सानिया मॉडल टाउन के असल कातिल जिनके कत्ल के हुक्म पर पुलिस ने गोलियां चलाई, उनको तलब नहीं किया गया। और जिन पुलिस अफसरान को तलब किया गया 124 जिनको मुल्जिम ठहराया गया, उनमें से एक अफसर भी आज के दिन तक अदालत में पेश नहीं हुआ। हर तारीख पर हमारे लॉयर्स बहस करते हैं कि जिनको मुल्जिम ठहराया है आपने, उनको अदालत पेशी पर मजबूर करें ताकि आपके अपनी जमानतें ही करा लें। उन्हें तलब ही नहीं कोई कर सकता। आम कानून की रविश और कानून के तकाजे के मुताबिक खाली तलब ही भी उनकी, जिन 124 पुलिस अफसरान को मुल्जिम डिक्लेयर किया गया है दहशतगर्दी की अदालत, वो पेश ही नहीं हो रहे, ठोकर मार रहे हैं। ये आइन का हाल है, ये इस मुल्क में कानून का हाल है, ये इस मुल्क में अदल और इंसाफ का हाल है। लेकिन एक बात तय है, मैं इस पर गुफ्तगू खत्म करता हूँ ताकि आप सवाल कर सकें। मरते दम तक ये हमारी गैरत का सवाल है, ये हमारे ईमान का सवाल है, आगे बंदे बैठे हुए हैं, अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बारगाह में पेशी का सवाल है। हम मरते दम तक कानून की जंग लड़ते रहेंगे, शहीदों के खून के लिए इंसाफ तलब करते रहेंगे और किसास के उसूल तक हम कभी भी खामोश नहीं बैठ सकते। हमारी जंग आखिरी जिंदगी के सांस तक जारी रहेगी। हमें मालूम है इस मुल्क में आइन का हाल क्या है, कानून का हाल क्या है, अदालतों का हाल क्या है, इंसाफ का हाल क्या है, सब कुछ पूरी कौम को पता है। मगर हम न हौसला हारने वाले हैं, न पस्त हिम्मत होने वाले हैं, न समझौता करने वाले हैं। हम कानून की जंग, हक और इंसाफ की जंग, किसास तलब करने की जंग आखिरी लम्हे तक लड़ते रहेंगे। हमें अल्लाह की मदद पर पूरा यकीन है। इंशाअल्लाह मजलूमों शहीदों का खून रंग लाएगा, इनकलाब आएगा, तब्दीली आएगी, मुहासमा होगा, बड़े बड़े ताकतवर हुक्मरानों की गर्दनों पर हाथ पड़ेगा और कमजोरों गरीबों का इंसाफ मिलेगा। इस मुल्क का मुकद्दर इंशाअल्लाह ये पूछ रहे हैं पनामा JIT का। पनामा JIT के बारे में मैं बात क्लियर दबंग तरीके से टोक अंदाज के साथ कौम को बताना चाहता हूँ। मुझे हैरत होगी, बड़ी हैरत होगी उस शख्स से जो इस JIT से किसी खैर की तवक्को रख के बैठा हो। ये JIT पनामा JIT नून लीग का इलेक्शन सेल है। मेरी बात मैं दोहरा रहा हूँ, पनामा JIT नून लीग का इलेक्शन सेल है। इस JIT के जरिए 2018 के नून लीग के इलेक्शन का मैनिफेस्टो तैयार हो रहा है। नून लीग के 2018 के इलेक्शन का नारा तैयार हो रहा है, जो लेकर नवाज शरीफ साहब बाहर निकलेंगे, नारा लगाएंगे। JIT उनके इलेक्शन सेल के तौर पर 2018 की इलेक्शन कैंपेन तैयार कर रहा है। ये उसका कुल महासन है। देखिए, वो हमारे राब्ते पहले भी हुए हैं
مختلف پولیٹیکل لیڈرز نے مجھ سے کانٹیکٹ کیا ہے، یہاں بھی ہوں گے، اور انشاءاللہ یہ ایک اجتماعی لاعملی ہے. ہم اس کی ہر ممکن کوشش کریں گے کہ ہر وہ شخص جو اس وقت فرعون صفت حکمرانوں کے خلاف ہے ان کو اکٹھا کریں. اس میں رول ہر ممکن طریقے سے پلے کروں گا. ہم ہر ایک کے ساتھ رابطے میں ہیں. سیکرٹری جنرل صاحب رابطے میں ہیں، کچھ میرے ساتھ بھی رابطے میں ہیں. ہماری کوشش ہوگی کہ وہ تمام پارٹیز جو فرعونی طبقے کے خلاف ہیں، جو ظلم اور جبر اور کرپشن کی انتہا کے خلاف ہیں، وہ سنگل پوائنٹ ایجنڈے پر اکٹھے ہوں. اور سنگل پوائنٹ ایجنڈا ان کو اکٹھا کرنے پر جو بھی رول میں پلے کر سکتا ہوں انشاءاللہ تعالی میں پلے کروں. چھتری ہاتھ سائڈ پہ کرو اپنا، ایسی لائٹ کرو، بعد میں چھتری والے ہاتھ سائڈ پہ کر لو. چھتری والے ہاتھ سائڈ پہ کرو. یہ سوال کسی ایک ان کے صاحبزادے کی بات آپ نے کی کہ تصویر کو لیک ہوئی ہے اور اس کے اوپر بڑا شور شرابہ ہوا. میرے بیٹے میں پہلے کہہ چکا ہوں یہ الیکشن کمپین کا سارا سیل ہے نون لیگ کا. ان کو کرسی میز رکھ کے دیا گیا، ایک خاص سٹائل کے ساتھ بٹھایا گیا. ان کے اپنے سیل نے فوٹو بنائے اور پھر خود اپنے لوگوں کو تبصروں پہ تیار کر کے متعین کیا ہوا تھا تاکہ یہ تاثر دیا جائے جھوٹا کہ جی آئی ٹی تو کو بڑی بے رحمی کے طریقے سے ڈیل کر رہی ہے. یہ سارا ایک ڈرامہ ہے. اس ملک کے 30 کروڑ عوام کے ساتھ ایک تماشا ہے. اس ملک کے نوکروں کے ملازموں کے جو جی آئی ٹی میں بیٹھے کسی کی جرأت ہے کہ اس کو تنہا ایک کرسی میز پر بیٹھا سکے. یہ ان کے نوکر ہیں، جوتوں کی پالش کرنے والے ہیں. یہ ڈرامہ ہے. وہ خبر بھی وہ خود لیک بنائی، سارا وہ ایک ڈرامہ تھا خود. چھتری والے سائڈ پہ کرو، چھتری والے سائڈ پہ کرو، چھتری والے کا ہاتھ سائڈ پہ کرائے. میرے چاند یہ جو تنقید جس کی بات آپ کر رہے ہیں یہ سارا ایک پلاٹ ہے. یہ پورا فلم کا جس طرح ایک لکھا جاتا ہے مضمون، یہ اس کے مضمون کا حصہ ہے. وہ تنقید کریں گے تو یہ جی آئی ٹی غیر جانبدار اور بڑی صحیح جی آئی ٹی ثابت ہوگی. اس کو گالیاں نکالیں گے، ظلم قرار دیں گے، زیادتی ہو رہی ہے، تنقیدیں کریں گے تاکہ جی آئی ٹی جب فیصلہ آئے تو یہ کہہ سکے دیکھے کہ ہمارے خلاف جی آئی ٹی نے اتنا ظلم کیا، ہم تنقیدیں کرتے رہے، ہماری مخالف تھی لیکن اس کے باوجود دیکھو انہوں نے ان کا الیکشن کا نعرہ تیار کرنا ہے. جی آئی ٹی نے یہ وہ نعرہ لے کر الیکشن میں نکلیں گے. جی آئی ٹی ان کی الیکشن کمپین کو تیار کر خبر لیک ہے. مجھے تو پہلے دن بھی آپ میرے پچھلے انٹرویوز کو سن لیں، مجھے تو کسی ایک دن بھی توقع نہیں تھی. اس ملک کے اندر تیل نہیں ہے، اس ملک کے اندر دلوں میں تیل نہیں ہے. تو مجھے تو پہلے بھی کوئی توقع نہیں تھی. ہوگا. میں پھر یہ کہہ رہا ہوں کسی قوم کے مقدر میں انقلاب کوئی جھولی میں نہیں دیتا، تبدیلی جھولی میں نہیں آتی. یہ قرآن کا فیصلہ. اللہ پاک کبھی کسی کا مقدر نہیں بدلتا جب تک وہ نہ بدلے. ہوگا یہ قوم اس ملک میں تبدیلی کے لیے اٹھے گی، مظلوم اٹھیں گے، پسے ہوئے لوگ اٹھیں گے، محروم اٹھیں گے تو پھر تبدیلی آئے گی. باقی اسٹرگل ہے، ہر کوئی اپنا فرض ادا کر رہا ہے. ہم بھی اپنا فریضہ ادا کر رہے ہیں. ہماری غیرت کا تقاضا ہے، ہمارے ایمان کا تقاضا ہے. ہم نے اللہ کے حضور پیش ہونا ہے. ہم نے غریبوں اور شہیدوں کے خون کی وفاداری کی قسم کھائی ہے. ہم اس کی اسٹرگل کر رہے ہیں. ہم نظام کی تبدیلی کی اسٹرگل کر رہے ہیں. غریبوں کی، ملک کی، قوم کی اگلی نسلوں کے بچاؤ کی اسٹرگل کر رہے ہیں. باقی پارٹیز بھی کر رہی ہیں اپنے اپنی مینیفیسٹو کے مطابق. مگر تبدیلی آئے گی اگر ساری قوم اٹھے گی، اپنا حصہ ڈالیں گے تبدیلی کے لیے. یار پیچھے آ جاؤ بھائی، موبائل والے. میں اس پر تو کمنٹ نہیں کریں. میں نے تو اپنی بات آپ کو بتا دی کہ ہم یہ ابھی قانونی جنگ ہے، اس کو لڑ رہے ہیں. یہاں تک ہم نے احتجاج کے لیے قصاص تحریک چلائی، 1 راؤنڈ کیا، 2 راؤنڈ ہمارے رائٹ کے طور پہ محفوظ ہیں. کسی وقت بھی جب ضرورت ہوگی ہم اس حق کو استعمال کریں گے. اس کو ہم رائے گاہ نہیں جانے دینا چاہتے. صحیح صاحب
अच्छा, मैं आपने जो नाम ले लिया वो करेक्ट कर दूं कि वो इतनी खबर का हिस्सा दुरुस्त नहीं है। नाम जो लिया उस हद तक नहीं, वो नहीं आए, बस इतनी खबर का हिस्सा दुरुस्त नहीं है। वो इधर, अच्छा इधर गए होंगे, लाहौर गए होंगे, इधर तो मिलने आते रहते हैं, आए होंगे। मैं इसकी बात नहीं कर रहा, मैंने समझा शायद आप लंदन में या कहीं मेरे पास है। ठीक है, इधर तो आते रहते हैं, आते होंगे। तो मैंने तो कहा कि सबको इकट्ठा करने के लिए जो मुमकिन रोल हो सकता है वो हम प्ले करेंगे। मैं समझता हूं कि इस वक्त कौम को सिंगल पॉइंट एजेंडे पर जमा होने की जरूरत है, ताकि फिरौन और कारून के जहां दौलत और ताकत जमा होकर बदमस्त हाथी की तरह पूरे मुल्क को रगड़ रहे हैं और बर्बाद कर रहे हैं, उनसे इस कौम को, मुल्क को निजात मिले। और ये मुल्क इस वक्त जो वो ममालिक जो पाकिस्तान की सालमियत के दुश्मन हैं, उनके एजेंट इस मुल्क के हुक्मरान हैं। ये मेरा मकसद है कि ये खारिज अज़ इम्कान नहीं है, मगर अभी तक चीजें तय नहीं। मैं तो देखिए इलेक्शन होता रहेगा, मैं तो इस मुल्क के इलेक्शन को इलेक्शन नहीं समझता। ये सारा ड्रामा है, फ्रॉड है, ये कोई इलेक्शन नहीं है। इलेक्शन वो होते हैं जिसमें कौम आज़ादी के साथ अपनी राय दे। यहाँ है नहीं ऐसी कोई चीज़, तो एक कार्रवाई है जैसे पहले होती रही। 2013 आपको मालूम है, मैंने कहा था वही कुछ हुआ जो कहा था, तो ये करवा देंगे इदारे इनके हाथ। तो भाई नीचे बैठ जा। जी हाँ, इंशाअल्लाह हो सका तो मैं इंशाअल्लाह जरूर अवामी तहरीक फराहम करूँगा। शुक्रिया भाई। मोबाइल चूँकि सवाल सिर्फ JIT के तक मैंने गुफ्तगू वहाँ तक रखी और मैंने कहा ये सारा कुछ इलेक्शन कैंपेन की तैयारी है। दैट्स इट। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम। डॉक्टर ताहिरुल कादरी इलामा इकबाल एयरपोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उनका कहना था कि सानिहा मॉडल टाउन पर अब तक कोई पेशरफ्त नहीं हुई है, तवील अरसा गुजर चुका है मगर हमारी दरख्वास्त पर समाअत नहीं की गई है। उन्होंने ये भी कहा कि मुल्क में अदल इंसाफ का कोई निज़ाम नहीं चल रहा बल्कि उसका कत्ल किया जा रहा है। उनका मजीद कहना था कि हम कानून की जंग लड़ते रहेंगे।